at the airport. نرحب بك في بلدك الثاني. نرحب بك في بلدك الثاني. हम आपका खैर मकदम करते हैं आपके दूसरे वतन में. शुक्रन अला हाज़ा तरहीब. शुक्रन अला हाज़ा तरहीब. इस इस्तकबाल के लिए आपका शुक्रिया. अर्रजाउ इब्राज़ु जवाज़ि सफ़रिका. अर्रजाउ इब्राज़ु जवाज़ि सफ़रिका. बराह करम अपना पासपोर्ट दिखाएं. तफ़द्दल व ऐन ताबूर लिमुराक़बति जवाज़ात सफ़री. तफ़द्दल व ऐन ताबूर लिमुराक़बति जवाज़ात सफ़र. बराह करम लें, पासपोर्ट कंट्रोल के लिए कतार कहाँ है? हुआ अला यमीनिका. हुआ अला यमीनिका. इट इज़ ऑन योर राइट. ये आपकी दाएं तरफ है. At the passport control counter. أهلا وسهلا. هل قدمت لأول مرة؟ أهلا وسهلا. هل قدمت لأول مرة؟ खुश आमदीद. क्या आप पहली बार तशरीफ लाए हैं? नाम वक़दिमतु लिस्सियाहती. नाम वक़दिमतु लिस्सियाहा. हाँ, और मैं टूरिज्म के लिए पहली बार आया हूँ. ऐन सतुकीम. ऐन सतुकीम. आप कहाँ ठहरेंगे? सउकीमु फी फुंदुकिन. सउकीमु फी फुंदुक. मैं होटल में रहूंगा. नतमन्ना लका इक़ामतन तय्यबतन. नतमन्ना लका इक़ामतन तय्यबा. शुक्रन व ऐन मिंतक़तु इस्तिलामिल अम्तिया. शुक्रन व ऐन मिंतक़तु इस्तिलामिल अम्तिया. शुक्रिया, सामान हासिल करने की जगह कहाँ है? बाद मिंतक़त अस्सूक़िल हुर्रा. बाद मिंतक़त अस्सूक़िल हुर्रा. ड्यूटी फ्री जोन के बाद. हल हुनाक लौहातु औ शाशतु अर्दिल मालूमात. हल हुनाक लौहातु औ शाशतु अर्दिल मालूमात. क्या वहाँ साइन बोर्ड या मालूमाती डिस्प्ले हैं? Are there signboards or information display? नाम बित्तब फी कुल्ली मकान. नाम बित्तब फी कुल्ली मकान. जी हाँ, वो हर जगह हैं. هذا ممتاز. هذا ممتاز. It is great. اللوحات والشاشة سترشدك إلى موقع الحزام. اللوحات والشاشة سترشدك إلى موقع الحزام. The signboards and screen will guide you to the location of the belt. استلام الحقائب من أي حزام. استلام الحقائب من أي حزام. Collection of luggage from which belt? ستصل حقائبك على أحد الأحزمة. ستصل حقائبك على أحد الأحزمة. आपका सामान एक बेल्ट पर आएगा. هذا لطف منك. هذا لطف منك. It is very kind of you. ये आपकी नवाजिश है. مرحبا بك. هل تريد استلام الأمتعة؟ مرحبا بك. هل تريد استلام الأمتعة؟ खुश आमदीद. क्या आप सामान लेना चाहते हैं? नाम व ऐन अरबातुल अम्तिया. नाम व ऐन अरबातुल अम्तिया. जी हाँ, सामान की ट्रॉलियां कहाँ हैं?
अरबातुल अमतियाती कुर्बल हाइती, अरबातुल अमतियाती कुर्बल हाइत, सामान की ट्रॉलियां दीवार के करीब हैं। हल हुनाक रसूम लिइस्तेमाली अरबातिल अमतिया, हल हुनाक रसूम लिइस्तेमाली अरबातिल अमतिया, क्या सामान की ट्रॉलियां इस्तेमाल करने की कोई फीस है? ततवफ़्फ़रु अरबातुल अमतियाती मज्जानन, ततवफ़्फ़रु अरबातुल अमतियाती मज्जानन, the luggage trolleys are available free. أي سير سيحمل الأمتعة، أي سير سيحمل الأمتعة، कौन सा कन्वेयर सामान लाएगा? الرجاء استلام الأمتعة من السير رقم 3، الرجاء استلام الأمتعة من السير رقم 3. Please collect the luggage from the conveyor number 3. هل يوجد حمالون؟ هل يوجد حمالون؟ Are porters available؟ نعم، يمكن للحمالين مساعدتك في حمل أمتعتك ونقلها. نعم، يمكن للحمالين مساعدتك في حمل أمتعتك ونقلها. Yes, porters can help you carry and move your luggage. أنا أريد صرف 50 دولارا، أنا أريد صرف 50 دولارا، मैं $50 चेंज करना चाहता हूँ। الصرافة أمامك، الصرافة أمامك. The money exchange is in front of you. كم سعر الدولار الأمريكي مقابل الريال السعودي؟ كم سعر الدولار الأمريكي مقابل الريال السعودي؟ सऊदी रियाल के मुकाबले अमरीकी डॉलर की कीमत कितनी है? हुआ 3 रियालात व 75 हलला, हुआ 3 रियालात व 75 हलला, ये 3 रियाल और 75 हलला है। कम तुसावी 100 دولار بالريال السعودي، كم تساوي 100 دولار بالريال السعودي؟ How much $100 in Saudi Riyal؟ 375 ريالا، 375 ريالا، 375 ريال. أعطني الريال مقابل 100 دولار من فضلك، أعطني الريال मुकाबिला 100 डॉलर मिन फضलिका, मेहरबानी करके मुझे $100 के रियाल दें। الرجاء استلام الفلوس وعده، الرجاء استلام الفلوس وعده. Please take the money and count it. شكرا الفلوس تمام، شكرا الفلوس تمام. Thank you, the money is okay. الله يكرمك. أين المخرج؟ الله يكرمك. أين المخرج؟ May Allah honor you. Where is the exit? للخروج الرجاء والتوجه يمينا، للخروج الرجاء التوجه يمينا. बाहर निकलने के लिए बराह करम दाएं मुड़ें। كيف الطقس خارج المطار؟ كيف الطقس خارج المطار؟ How is weather outside? बाहर मौसम कैसा है? الطقس معتدل، الطقس معتدل. The weather is moderate. هذا ممتاز ومع السلامة،
हाज़ा मुमताज़ुन व मअस्सलामा। इट इज़ ग्रेट, गुड बाय। ये बहुत अच्छा है, खुदा हाफिज़।